अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है आप लोगों के? ठीक हैं, खैरियत से हैं? बहुत सारी दुआएं आप लोगों के लिए। मैं हूं आपका होस्ट अता अंजुम और मुख्तलिफ वाक़यात आपके लिए लेके आता हूं, हॉरर वाक़यात। तो आज एक जो वाक़या मैं आपको सुनाने जा रहा हूं, ये एक रियल वाक़या है, हकीकी वाक़या है जो मेरे सामने पेश आया था। और ये वाक़या मेरे एक दोस्त हैं, उनका नाम है जाहिद, और ये वाक़या इटली में पेश आया था। इटली में मेरा एक दोस्त जाहिद और हम तकरीबन 10 आदमी एक ही मकान में रहते थे। जाहिद जो है हमारे पास पिछले तकरीबन 6 महीने से हमारे साथ ज्वाइन हुआ था। उससे पहले वो इटली का एक इलाका है सरदेनिया, वो सरदेनिया में रहता था। सरदेनिया से वो ट्रांसफ़र होके जेनवा शहर में आया था। जेनवा में हम इकट्ठे रहते थे, वो नया था। मेरी कोशिश होती है, आदत है कि जो भी न्यू कमर इटली में आता है उसका मुकम्मल गाइडेंस देता हूँ, उसकी हेल्प करता हूँ, काम के लिए भी और डॉक्यूमेंटेशन के लिए भी उसकी हेल्प करता हूँ, कोई भी हो। तो शाहिद, क्योंकि उसने जाहिद जिसने अप्लाई की हुई थी एक, उसे कहते हैं ह्यूमन राइट्स अजील कहते हैं पनाह को इटालियन ज़बान में। तो वो प्रोसेस लंबा चलता है, उसमें ट्रिब्यूनल के सामने पेश होना होता है और अपनी प्रॉब्लम ज़ाहिर करनी होती हैं। खैर, वो उस प्रोसेस से गुज़र रहा था। तो एक दिन ऐसा हुआ कि वो खाना बना रहा था किचन के अंदर। किचन जो था हमारे कमरों से थोड़ा सा दूर था, एक साइड पे करके। तो उससे पहले किचन में मैं उसके साथ खड़ा था। मैंने कोई चाय वगैरह बनाई, चाय पी के मैं वहाँ से कमरे के अंदर आ गया, थोड़ी सी गपशप दी जाहिद से। जाहिद कहने लगा, मैं खाना बना लवां ते तुसी राणा साहब बैठो जाके कमरे च, तो थोड़ी देर तक मैं बुला लूँगा। मैं कहा ठीक है। उस कमरे के अंदर और भी तकरीबन 7-8 आदमी उस टाइम प्रेजेंट थे, जो अब बातें चीतें कर रहे थे, कोई टीवी देख रहा था। इतने में क्या होता है कि ज़ोर ज़ोर से बर्तनों के गिरने की और टूटने की आवाज़ आई। धड़ाम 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 धड़ाम, इस तरीके से जैसे कोई एक टेरर घर के अंदर हो गया हो, या पता नहीं कोई मुसीबत आ गई हो। जब ये आवाज़ें आई, एकदम से मैं भी उठा और वो 4-5 मेरे साथ लड़के उठे और वो तेज़ी से किचन की तरफ भागे। हमें ये महसूस हुआ कि शायद कोई अचानक से कोई नुकसान हो गया है, कुछ चीज़ें गिर गई हैं, क्योंकि वो पका रहा था। तो खैर, हम भाग के जब किचन में गए तो शाहिद जो था वो हालो बेहाल था। आई एम सॉरी, जाहिद उसका नाम था। जाहिद का हाल बहुत ख़राब था, उसके बाल उड़े हुए थे, उसकी आंखें ऐसे फटी हुई थी, लाल आंखें उसकी हुई पड़ी, और उसकी एक पागलों किसी हालत हो रही थी। वो कभी हमें देखता था, कभी बर्तनों को देखता था, और स्पेशली वो खिड़की की तरफ उसकी नज़र जो थी जमी पड़ी थी। जब हमने उसकी ये हालत देखी हमने किचन का जायज़ा लिया तो वो हांडी जो पका रहा था वो भी उल्टी पड़ी थी, बर्तन भी टूटे पड़े हुए थे। जो कूड़ेदान होता है जिसमें कूड़ा डालते हैं वो भी उल्टा पड़ा हुआ था, ऐसे जैसे बाकायदा किसी ने आके वो सब कुछ गिरा दिया हो। खैर, हमने चंद लम्हे हम भी शशदर होके उसे देखते रहे। उसके बाद हमने उसको मुखातिब किया। हमने कहा, जाहिद की गल है, क्या हो गया, क्या मसला है यार, क्या हो गया यहाँ पे? चारों पांचों दोस्तों ने फौरी तौर पे उससे जब सवालात किए तो वो एकदम घबरा गया। क्या हो गया, क्या हो गया? हमने कहा, भाई आप बताएं क्या हो गया, आप पका रहे थे। खैर, हमने उसको चंद लम्हे तो होश ही नहीं आ रहा था कि क्या मामला। उसे फिर हमने कुर्सी पे बिठाया, उसे पानी वानी पिलाया। थोड़ी देर के अंदर वो नॉर्मल हुआ, जैसे आज जहनी तवाज़न आदमी खो बैठता है और उसके बाद उसे होश आता है। खैर, मेरा ज़्यादा अच्छा दोस्त था, बाकी कुछ दोस्त थे उनके साथ उसकी इतनी ज़्यादा नहीं थी। मैंने उन दोस्तों से कहा, मैं कि यार तुसी जाओ कमरे 'च बैठो। मैंने कहा, तुम कमरे में बैठो, मैं से पूछता हूँ। मैंने कहा, जाहिद क्या बात थी यार, ये क्या ड्रामा हुआ है इधर किचन के अंदर?
مجھے کہتا ہے انجم صاحب میں آپ کو کیا بتاؤں، یہ ایک پری تھی، ایک پری تھی جو یہاں پہ آئی تھی، اور یہ پری میری بہن ہے، میری بہن بنی ہوئی ہے منہ بولی۔ یہ یہاں سے گزر رہی تھی اوپر سے کہیں سے، اور اس نے مجھے دیکھا اور دیکھ کے یہ نیچے آ گئی، آ کے میرے کچن میں کھڑی ہو گئی اور مجھ سے کہا زاہد میرا بھائی ہے تو، یہ تو کیا کر رہا ہے یہاں پہ، یہ سب تو پکا رہا ہے، تیری حالت اتنی خراب ہوئی پڑی ہے، تو ایسا لگ رہا ہے کپڑے بھی نہیں چینج ہیں تیرے، اور یہ کچن اتنا گندا ہو رہا ہے، یہ لوگ کون ہیں تجھ سے کیوں کام کرا رہے ہیں؟ تو کہتا ہے میں نے اسے کہا کہ بھئی میں یہاں پردیس میں ہوں اور میں یہاں کام سب کو کرنا پڑتا ہے، میرا بھی نمبر تھا کچن میں پکا رہا ہوں۔ تو وہ بڑی ناراض ہوئی اور اس نے جناب ایک دم سے غصے میں آ کے یہ سارا الٹ پلٹ کر دیا، توڑ پھوڑ کر دی، اور وہ تو اس حد تک غصے ہو رہی تھی کہ جو اندر بیٹھے ہیں میں انہیں بھی الٹ پلٹ کر دوں جا کے، کیونکہ زاہد کہنے لگا مجھ سے بہت پیار کرتی ہے بھائیوں کی طرح۔ تب میں نے اس سے کہا، میں نے کہا یہاں تجھ سے کیسے واقف ہوئی ایک پری بقول تیرے، تو تیری واقف کیسے بہن بن گئی؟ اس نے بتایا کہ اصل میں زاہد بتاتا ہے کہ اس کی ایک بہن تھی پاکستان کے اندر، یہ پری اس کے اوپر آیا کرتی تھی، اس کے جسم میں داخل ہو جاتی تھی، بولا کرتی تھی، اور بعض اوقات شروع میں اس نے بہت تنگ کر رکھا میری بہن کو۔ پھر ہم نے جب اس کا علاج کرایا ایک علم والے آدمی سے، تب وہ بولی تھی کہ بھائی میں ایک پری ہوں اور میں پرستان سے آئی ہوں، اور یہ مجھے اچھی لگتی تھی اس لیے میں اس کے اندر آ گئی۔ تب میں نے اس سے کہا تھا دیکھ تو اس کی جان چھوڑ دے، تیری مہربانی ہے، میری بہن ہے، جوان ہے، اور تو میری بہن بن جا، میں تیرا بھائی بنوں گا، تو میری بہن بن جا، میری بہن کو چھوڑ دے۔ تب وہ جو پری تھی اس نے میرے سے پرومس کیا، وعدہ کیا کہ ٹھیک ہے آج سے تو میرا بھائی ہے اور میں تیری بہن کا پیچھا چھوڑ رہی ہوں۔ تو زاہد بتاتا ہے کہ وہ وقتاً فوقتاً مجھ سے ملتی تھی، میرے سامنے پریزنٹ ہو جاتی ہے، بقول زاہد کے کہ اس کے پر بھی ہیں اور وہ بہت خوبصورت ہے، اور اس کی فیملی ہے، باقاعدہ اس کے بچے ہیں، اس کا خاوند ہے، اور وہ اس نے بتایا کہ ہم پوری دنیا میں اڑتے پھرتے ہیں، ہمارا جہاں دل چاہتا ہے ہم وہاں جاتے ہیں۔ تو اب آج کل ہم یورپ کے اوپر پرواز کر رہے تھے، تو میں نے تجھے یہاں دیکھا کہ تو یہاں پر ہے، تو میں اس لیے نیچے آ گئی۔ تو میں نے اس سے کہا میں کہ زاہد یار یہ واقعی ایسا ہے؟ اس نے قسم کھا کے مجھ سے کہا کہ رانا صاحب میں جھوٹ نہیں بولتا، یہ بالکل ایسا ہی ہے، اور میں جب چاہے اسے بلانا بھی چاہوں نا تو میں اسے بلا سکتا ہوں۔ تو بہرحال یہ واقعہ اس نے ایک بہت بڑی قسم کھا کے مجھ سے کہا کہ یہ ریئل واقعہ ہے کہ ایک پری اس کی بہن بنی ہوئی ہے۔ تو وہ دوست زاہد ابھی بھی اٹلی میں ہوتے ہیں، اور میں دوسرے شہر میں ہوتا ہوں، لیکن ان سے میرا کانٹیکٹ رہتا ہے۔ تو یہ ایک واقعہ، سچا واقعہ تھا جو انہوں نے مجھے بتایا، تو میں نے کہا کہ میں آپ لوگوں سے اس کو شیئر کروں۔ تو دوستو ہو سکتا ہے ایسا ممکن ہو، کیونکہ گھوسٹ چیزیں تو دنیا میں ہیں جن کا وجود ہے، غیبی طور پہ ہے، اور وہ کسی بھی طرح سے ظاہر بھی ہو سکتے ہیں اور تنگ بھی کر سکتے ہیں، اور یہ خوش قسمتی ہو کہ اگر وہ آپ کے دوست بن جائیں جو آپ کو نقصان نہ دیں۔ تو امید ہے یہ مختصر تھا چھوٹا سا واقعہ آپ لوگوں کو پسند آئے گا۔ تو انشاءاللہ آپ کو اگر پسند آئے تو اسے لائک کریں اور میرے چینل کو پلیز سبسکرائب کریں، اور ریکویسٹ یہ ہے کہ میری کچھ ویڈیوز بھی ہیں جو میں نے ڈالی ہوئی ہیں، اگر آپ میری ویڈیوز کو بھی سرچ کریں تو آپ کو بڑی بڑی اچھی ایڈوائسز انشاءاللہ زندگی گزارنے کے لیے اچھے طریقوں کے ساتھ ملیں گی۔ انجم عطا کو اجازت دیں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے۔